अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। एक बहुत बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पेस ऑफ इवेंट्स इतनी ज्यादा है कि हर आधे घंटे में सूरत हाल बदल जाती है। और जो सूरत हाल बदलती है वो पॉजिटिव वे में नहीं बदलती, बल्कि और ज्यादा खौफ, खतरात, और ज्यादा एक टर्मोइल, एक माहौल ऐसा बना देती है कि जिसमें और ज्यादा एक पैनिक पूरे मुल्क में क्रिएट हो जाता है। इससे पहले वाली वीडियो जो मैंने की है उसमें नौशेरा के अंदर जो वर्कर कन्वेंशन हुआ है, जहां पर परवेज खटक की जो सियासत है उसे 100 सालों के लिए दफन कर दिया गया, वहां पर शेर अफजल मरवत तकरीर करता है। मैंने उस वीडियो में यह कहा कि तकरीर के अंदर बहुत सारी ऐसी बातें वो कर गया है कि इसके बाद शेर अफजल मरवत और बहुत ज्यादा मुश्किलात होंगी। और उस तकरीर के अंदर शेर अफजल मरवत साहब ये कहते हैं कि जिन पुलिस वालों ने या जिन लोगों ने जो हमारे घरों के अंदर छापे मारे हैं उनकी जवाब तलबी जरूर होगी और हम उनसे पूछेंगे जरूर। उन्होंने चले हुए कारतूसों का भी जिक्र किया कि चले हुए कारतूसों को भी हम नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद शेर अफजल मरवत वहां से निकलता है तो अचानक से खबर डेवलप होती है कि शेर अफजल मरवत गिरफ्तार हो गया है, शेर अफजल मरवत पकड़ा गया है। अब बताया यह गया कि तकरीबन 200 से ज्यादा पुलिस की नफरी थी, बहुत ज्यादा गाड़ियां थी, 50 से 60 पुलिस की गाड़ी थी। शेर अफजल मरवत और उनके साथ जो टीम थी 8 से 10 इन लोगों की गाड़ियां थी। इन्हें चकदरा के मुकाम के ऊपर घेरा जाता है और घेरने के बाद शेर अफजल मरवत को उठाकर अपनी गाड़ी में डाल दिया जाता है। यह खबर पहले ब्रेकिंग न्यूज बनी। उस खबर के बाद शेर अफजल मरवत की एक वीडियो आती है, ये वीडियो आप पहले देख लें। आज बाजवड़ आते हुए रास्ते में पुलिस ने जगह जगह पे इंतहाई तंग किया और चूंकि मेरे साथ 8-10 गाड़ियाँ थी उन्हें अगवा करने की कोशिश की गुलाबाद के मकाम पे चकदरा के नज़दीक। तो बहरहाल हम बच आए। तो अब पुलिस से भाग रहे हैं, पुलिस ने जगह नाकाबंदियाँ की हैं। तो ये एक बाजार में मैंने अपनी गाड़ी छोड़ दी क्योंकि गाड़ी उनको नजर आ गई थी और सारे रास्ते में बंद की थी, पैदल हो गया। तो यहाँ इन जवानों की ये दुकान में मौजूद थे, ये सारे जवान इनके पास अंदर आया, ये सारे पीटीआई के निकल आए हैं। अब इनके साथ जो है वह जबड़ की तरफ जा रहा हूँ। उम्मीद है इंशाल्लाह बखैरियत पहुंचेंगे और कल हमारा कन्वेंशन अदालत में होगा। यानी कि सारी कहानी यह है कि जो शेर अफजल मरवत है उन्होंने नौशहरा के बाद बाजोड़ जाना था जहां पर उन्होंने वर्कर कन्वेंशन करना था, लेकिन फिर पुलिस वहां पर आई, उन्होंने शेर अफजल मरवत को घेरा डाला और घेरे से शेर अफजल मरवत गाड़ी छोड़कर वहां से भाग निकले और वहां से वो पैदल भागे और किसी तरह से एक दुकान के अंदर गए जहां पर चादर भी उन्होंने ओढ़ी हुई है। और शेर अफजल मरवत के पास मोबाइल फोन नहीं है, मोबाइल फोन शेर अफजल मरवत की सारी चीज में गायब है। लेकिन इस दौरान हुआ क्या शेर अफजल मरवत को अगवा करने की कोशिश की और वो अगवा नाकाम इसलिए हुआ कि वहां पर अवाम पहुंच गई, वहां पर लोग खड़े हो गए। मैं कुछ एक ट्वीट आपके सामने रख देता हूं। ये मशाल यूसुफजई साहिबा है, ये शेर अफजल मरवत साहब के साथ होती है, तहरीक इंसाफ की बड़ी प्रोमिनेंट यंग लॉयर हैं, बड़ी जज्बाती ये हैं। इनका ये ट्वीट आया शेर अफजल की मरवत की गिरफ्तारी के तकरीबन 10 से 15 मिनट बाद कि वकीलों और अवाम ने पुलिस को घेरे में ले लिया है, शेर अफजल मरवत भाई को बाजियाब करवा लिया है। और साथ उन्होंने कहा कि रोड्स तब तक बंद रहेंगी जब तक उन्हें बाहिफाजत रवाना नहीं कर दिया जाएगा। यानी इनका यह कहना है कि पुलिस को अवाम ने वहां पर घेरे में लिया है और उसके बाद शेर अफजल मरवत को जबरदस्ती पुलिस से बाजियाब करवाया गया। तो यह स्टोरी अभी तक क्लियर नहीं है कि क्या शेर अफजल मरवत को पुलिस ने उठा लिया था, गाड़ी के अंदर डाल दिया गया था और उसके बाद उन्हें वहां से निकाला गया है और अवाम ने उनकी गाड़ियां घेर दी, पुलिस की गाड़ियां घेर ली, उसके बाद पुलिस उन्हें छोड़कर भागी है, या फिर शेर अफजल मरवत अपनी गाड़ी वहां पर खड़े होकर रखकर गाड़ी छोड़कर पैदल ही निकल पड़े कि ताकि वो बाजोड़ में पहुंचे। अब जो वीडियो है, वीडियो में भी शेर अफजल मरवत ये कह रहा है कि जनाब कुछ भी हो जाए हमने बाजोड़ पहुंचना है। उसके बाद मशाल यूसुफजई साहबा एक और ये बाकायदा से ट्वीट करती हैं, लिखती हैं कि शेर अफजल मरवत भाई को वकीलों के साथ बाहिफाजत बाजोड़ रवाना कर दिया है और रोड्स भी खोल दिए गए हैं। यानी इसका मतलब है कि जो पुलिस के जो वहां पर पहुंची थी, अवाम ने रोड बंद कर दिए थे, अवाम ने सड़कें बंद कर दी कि शेर अफजल मरवत को आप गायब नहीं कर सकते, आप इसे नामालूम मुकाम पर मुंतकिल नहीं कर सकते, और रोड्स भी खोल दिए हैं। बदमाशी किसी भी तौर पर नहीं मानेंगे। कल बाजोड़ का वर्कर कन्वेंशन है, हर हाल में होगा। ये हमारा पाकिस्तान है, हमें इस मुल्क में मोहब्बत और हमें इस मुल्क से मोहब्बत है और हमें कोई भी तकलीफ देगा तो हम जनाब पीछा करेंगे और इस तरह से चीजें खत्म नहीं होती। तो ये इनका बड़ा खुलकर ट्वीट है। तो ये सूरत हाल क्लियर नहीं है कि वहां पर 10 से 15 मिनट में हुआ क्या है, लेकिन यह बात जरूर है कि 10 से 15 मिनट में कोई गेम पड़ी है और कोई बड़ी सीरियस नोयत की गेम पड़ी है। अगर पुलिस इतनी ज्यादा थी, वर्कर कन्वेंशन में जो तकरीर की शेर अफजल मरवत ने, उसके बाद अगर घेरा डाला गया और घेरे से अवाम ने शेर अफजल मरवत को निकाला है, तो ये आप फिर समझ लीजिए कि ये चीजें और ज्यादा खौफनाक हो गई और अवाम अब खुद फैसले करने जा रही है। अब शेर अफजल मरवत के पास मोबाइल फोन नहीं है, उनके अपने मोबाइल फोन से कोई भी वीडियो नहीं आ रही। या तो वो दुकान के अंदर बैठे हुए नौजवानों ने वीडियो बनाई हुई है, या फिर उनकी जो टीम है वो टीम उनके अकाउंट से ट्वीट कर रही है। अब शेर अफजल मरवत के अकाउंट से ट्वीट आया है, लिखा जाता है कि ब्रेकिंग न्यूज बाय शेर अफजल मरवत टीम, शेर अफजल मरवत टीम बाय ब्रेकिंग न्यूज, शेर अफजल मरवत हैज बीन शिफ्टेड टू अ सेफ प्लेस। शेर अफजल मरवत को सेफ प्लेस पर शिफ्ट कर दिया गया है। यानी अंदाजा लगाएं किन से शिफ्ट कर दिया गया सेफ प्लेस पे, रियासत से, पुलिस से, रियासत के इदारों से, रियासत के इदारों से उस बंदे को शिफ्ट किया जा। ये पाकिस्तान का एक वकील है, ये बैरिस्टर है,
یہ جج رہ چکا ہے پاکستان میں, 16 سال یہ جج رہا ہے پاکستان کے اندر. اسے عمران خان ثانی کہا جاتا ہے. پاکستان کی مقبول ترین پولیٹیکل پارٹی کے پروٹیسٹ کو یا پھر ابھی ورکر کنونشن کو اس وقت لیڈ کر رہا ہے, الیکشن مہم کو, الیکشن کیمپین کو یہ بندہ اس وقت لیڈ کر رہا ہے, اور اسے عوام سیف پلیس کے اوپر, سیف ہیون یعنی سیف جگہوں کے اوپر عوام اسے شفٹ کر رہی ہے. اس کے بعد وہ لکھتے ہیں he will participate in باجوڑ کنونشن tomorrow definitely. اب باجوڑ کنونشن یعنی کہ ایک ریڈ لائن بن گیا ہے کہ شیخ افضل مروت نے کہا کہ جناب یہ اس طرح سے لوگ چھپ جاتے تھے, جھک جاتے تھے, ہم چھپیں گے نہیں, جھکیں گے نہیں, لہٰذا باجوڑ کے اندر جو ورکر کنونشن ہے وہ ہر صورت میں ہوگا. all the PTI workers and Imran Tigers are urged to participate, make the convention successful. Freedom is never given on plate, it has to be snatched. Inshallah we will free Khan and we will free Pakistan. وہ کہتے ہیں کہ جو آزادی ہے یہ پلیٹ میں رکھ کر, تھالی میں رکھ کر آپ کو نہیں دی جائے گی, اس کے لیے آپ کو جناب چھیننا پڑے گا, آپ کو ہاتھ پکڑنا پڑے گا, آپ کو رگڑنا پڑے گا, اس کے بعد آ کر آپ کو آزادی ملتی ہے. وی ول فری خان, ہم خان کو بھی چھڑوائیں گے, اینڈ وی ول فری پاکستان. اور شیر افضل مروت جو ہی گرفتار ہوتے ہیں تو اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ جناب یہ گلوبل خبر بھی بنی, انٹرنیشنل خبر بھی بنتی ہے, اور بین الاقوامی خبر بھی باقاعدہ سے بنی. اور بین الاقوامی خبر میں بھی لوگوں نے پوچھنا شروع کر دیا کہ شیر افضل مروت کے ساتھ اصل میں کیا ہوا ہے, کس نے اٹھایا ہے, کس نے غائب کر دیا ہے. کیونکہ شیر افضل مروت اس وقت ایک بین الاقوامی شخصیت ہیں, عمران خان صاحب کے وکیل ہیں, اور ایک پروٹیسٹ کو جو پولیٹیکل کیمپین ہے اسے بھی لیڈ کر رہے ہیں. لہٰذا ایک عمران خان کی ٹیم کے اہم ترین وکیل, اور انہیں اس طرح سے اغوا یا غائب کرنے کی کوشش سمجھ سے باہر ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں تو تقریباً 1 گھنٹے بعد ٹویٹ آتا ہے, اور یہ بیرسٹر گوہر علی صاحب ہیں جو نئے چیئرمین بنے ہیں تحریک انصاف, ان کا ٹویٹ آیا. تمام کارکنوں سے درخواست ہے کہ افواہوں پر کان بالکل نہ دھریں اور پاکستان تحریک انصاف میں موجود منافقین سے ہوشیار رہیں. پاکستان تحریک انصاف میں موجود منافقین سے ہوشیار رہیں. پاکستان تحریک انصاف آئین اور قانون کی بالادستی پر مکمل یقین رکھتی ہے. تمام کارکنان سے درخواست ہے کہ افواہوں پر کان نہ دھریں اور پاکستان تحریک انصاف میں موجود منافقین سے ہوشیار رہیں. یعنی پارٹی کے اندر منافقین ہیں, یعنی اندر لوگ منافقین ہیں. تو یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, شیر افضل مروت کیا کہنا چاہ رہا ہے, پولیس کدھر سے پہنچی, پولیس نے کس طرح سے روکا, شیر افضل مروت کس طرح سے بھاگا, اور یہ ساری کہانی کیا ہوئی ہے, یہ اٹس ڈیپ سٹوری جو کہ کھل کر سامنے آئے گی. لیکن یہ اتنا سمپل نہیں ہے کہ پولیس نے گھیرا ڈالا اور شیر افضل مروت وہاں سے نکل گیا. پولیس نے گھیرا ضرور ڈالا, شیر افضل مروت گرفتار ضرور ہوا, تو اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد کیا لوگوں نے گاڑیاں روکی, لوگوں نے راستے بند کر دیے, اس کی ویڈیو ابھی تک نہیں آئی. تو یہ آنے والے کچھ گھنٹوں میں ویڈیوز بھی آئیں گی اور اسٹوری فلی انفولڈ ہوگی. اور پھر یہ بھی جو بیرسٹر گوہر صاحب نے یہاں پر لکھا ہے کہ افواہوں پر کان نہ دھریں اور تحریک انصاف کے اندر موجود منافقین سے ہوشیار رہیں. اٹس اے سیریس تھنگ جو کہ جاری ہے, اس کے بارے میں آپ کو بتاتے رہیں گے. ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر بڑی پریشان کن خبر ہے. خبر یہ ہے کہ بول نیوز کے تقریباً ہزاروں کی تعداد میں جو ان کے جو ورکرز ہیں انہیں فارغ کر دیا گیا, بغیر کسی نوٹس کے, بغیر تنخواہیں دیے, انہیں اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا گیا ہے. صدیق جان صاحب پاکستان کی ایک بہت ہی پرومیننٹ تگڑی آواز. صدیق جان کے حق میں ایک کریڈٹ آتا ہے, ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ پاکستانی صحافت کے اندر جو ایلیٹ کپچر ہے, پاکستانی صحافت کے اندر جو ایک سٹیٹس کو ہے, پاکستانی صحافت کے اندر جو ایک کنٹرول ہے, جو ایک مینجڈ پولیٹکس ہے جو پاکستان کے اندر کی جاتی ہے, کہ چند مخصوص 30 سے 32 صحافی ہیں جو جنہوں نے لبادہ اڑا ہوا ہے صحافیوں کا, جو سسٹم کے بینیفیشریز ہیں, سسٹم سے مفادات لیتے ہیں, سسٹم کے اندر رہ کر کام کرتے ہیں, اور سسٹم کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, سسٹم کے لیے باقاعدہ سے رائے بھی بناتے ہیں. ان کا جو ایک کپچر تھا اور وہ سپیس نہیں بننے دے رہے تھے. صدیق جان وہ پہلا جرنلسٹ ہے جو کہ ایک لوور مڈل کلاس سے اٹھا, اس نے اپنا منوایا اپنی سٹوری سے, اپنی رپورٹنگ سے, اور اس کے بعد اس سٹیٹس کو توڑ کر تتر بتر کر دیا. اس کے بعد جا کر پاکستان کے اندر نوجوانوں کو, ہم سب کو پتا چلا کہ نہیں جی, یہ ان کی ڈاریاں نہیں اٹھانی, ان کی صرف سلوٹ نہیں مار رہے, ان کی گاڑیوں کے دروازے نہیں کھول رہے, بلکہ ہم لوگ بھی فرنٹ لائن پر آ کر رپورٹنگ کر سکتے ہیں, ہم لوگ بھی صحافت کر سکتے ہیں. تو یہ صدیق جان نے بنیادی طور پر یہ ٹرینڈ ڈالا ہے. صدیق جان اس چیز میں کامیاب ہوئے, لہٰذا یہ کریڈٹ ہمیشہ صدیق جان صاحب کے ساتھ رہے گا. اب وہ بندہ پھر کھڑا ہو گیا. صدیق جان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ ہم بول نیوز کے جتنے بھی مالکان ہیں یہ سارے فراڈ ہیں, یہ سارے 2 نمبر ہیں, یہ سارے ٹھگ ہیں. ان ٹھگوں کے گھروں کے باہر جا کر ہم دھرنا دیں گے, ان لوگوں کے گھروں کے باہر جا کر ہم کیمپ لگائیں گے, اور باہر گھروں کے باہر دروازوں کے باہر بیٹھیں گے. تمہارے بچے یعنی 1.5-2 لاکھ روپیہ خالی اپنے شوقوں پر خرچ کر رہے ہیں, اور ہمارا جو 20-25 ہزار کا ملازم ہے, یہ رپورٹر ہے, اسے تم نوکری سے نکال دو. یار تمہارے ایک سوٹ کی قیمت 1.5 لاکھ روپیہ, 80 ہزار روپیہ, اور جن کا چولہا 40 ہزار میں جل رہا ہے, انہیں تم لوگوں نے اٹھا کر باہر پھینک دیا. ٹھٹھا ہے, مذاق ہے. یہاں پر غریب کو استعمال کیا جاتا ہے, غربت کو استعمال کیا جاتا ہے, یہاں پر ایک ماحول بنانے کے لیے, بلکہ انٹینشنلی سسٹم کے تحت, پالیسی کے تحت لوگوں کو غریب رکھا جاتا ہے, اور پھر ان کا استعمال کیا جاتا ہے, چاہے احتجاج کروانے ہو, چاہے پروٹیسٹ کروانے, نکالنے ہو, مارنا ہو, دھاڑنا ہو, کچھ بھی کرنا ہو. لہٰذا صدیق جان صاحب نے ٹویٹر کے ذریعے اعلان کر دیا ہے کہ بول نیوز کے جو مالکان ہیں ان کے گھروں کے باہر باقاعدہ سے دھرنے دیے جائیں گے, ان کے گھروں کے باہر کیمپ لگائے جائیں گے, لوگ بیٹھیں گے, نعرے لگائیں گے, ان کے بچے دیکھیں گے, لوگ دیکھیں گے, تماشا ان کا بنے گا. لیکن چیزیں اس طرح سے ختم نہیں ہوں گی.
خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.